आबाई जायदाद बेचता है, मानता है कि ज़ैद चंद ज़ैब साहब करप्ट हो सकते हैं। बाबर सलीम खान साहब बड़े हैं, ठीक है, लीडर भी हैं, उनको हुक्म, क्योंकि आपको पता है फिर उससे आगे बात नहीं हो सकती, ठीक है। उस पे सारे मामले पे उन्होंने एक आज ख़त लिख दिया है चीफ मिनिस्टर साहब को भी, और हमारे जो सूबाई स्पेशल असिस्टेंट हैं ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी साहब पे, जो एंटी करप्शन के स्पेशल असिस्टेंट, उस पर इंशाल्लाह फ्री एंड फेयर इंक्वायरी भी होगी। उस पर इंशाल्लाह ताला फ्री एंड फेयर ट्रायल भी होगा, और तमाम मेंबरान असम्बली ने ज़िला मानसरा के उन्होंने अपने आप को एहतसाब के लिए पेश कर। मुझे अब ये बताएं, आपसे मेरा सवाल है, आप तमाम भाइयों से, आप चूँकि ऐसे हैं कि मतलब मैं तो आपके सामने बड़ा हुआ हूँ, मेरे वालिद को भी जानते हैं, बाबर सलीम खान साहब को भी जानते हैं, इस तरह आप ज़ैद चंद ज़ैब साहब को भी जानते हैं, मुनीर लुगमानी साहब को भी जानते हैं, शहजाद गुज़ार साहब एक सफ़ेद पोश आदमी है, उनको भी जानते हैं, इकराम गाजी साहब एक वर्कर आदमी है, उसको भी जानते हैं। मुझे बताएं कि क्या आपका ज़मीन मानता है कि ज़ैद चंद ज़ैब साहब करप्ट हो सकते हैं? हाँ जी, पूछा बोलो ना जी ना। हाँ जी ठीक है। क्या आप ये मान सकते हैं कि शहजादा गुस्ताज़ खान जैसा सफ़ेद पोश आदमी वो करप्ट हो सकता है? नहीं। ठीक है। क्या आप, चूँकि मैंने कहा कि मीडिया का बहुत बड़ा किरदार होता है, बहुत आम रोल होता है, क्या आप ये मान सकते हैं कि बाबर सलीम खान साहब जो अपनी आबाई जायदाद बेचता है वो करप्ट हो सकता है? मुनीर लुगमानी साहब जो एक सफ़ेद पोश आदमी है, जो अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है, बड़े नामवर कानूनदान है, क्या वो करप्ट हो सकते हैं? लेकिन अब एक बात जो वाज़ेह अल्फाज में मैं कहना चाहता हूँ कि ISI और जितनी भी इस मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, 9 मई से पहले सर धड़ की बाजी लगाई, नाकाम। 9 मई के बाद और 9 मई सर धड़ की बाजी लगाई, नाकाम, शिकस्त हुई। और 8 फरवरी जमहूरी दिन, लेकिन पाकिस्तान का स्याह तरीन दिन में उसको तब्दील किया। ISI और हमारी मुल्क की एजेंसीज ने बुरी तरह मुंह की खानी पड़ी, नाकाम हुए। जीता कौन? पाकिस्तान की आवाम और कैदी नंबर 804, आईनी तौर पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान। और उसके बाद जो ये 6-7 माह सरधड़ की बाजी लगाई, नाकाम। अब वो था प्लान ए, जिस पे उनको बुरी तरह शिकस्त हुई। अब ये प्लान बी है, जिसकी ये कड़ी है कि जो शिकस्त इन लोगों ने हमें, चूंकि अब वो लोग जो 9 मई से पहले भाग गए, इमरान खान को छोड़ गए, डर गए, अब जो तहरीक इंसाफ में रह गए, ये नजरियाती लोग हैं। इन्होंने अपनी औलादें कुर्बान की, इन्होंने अपने खानदान कुर्बान किए, इन्होंने अपने कारोबार कुर्बान किए, इन्होंने अपनी सियासतें कुर्बान की। 1-1 साल, 2-2 साल मैंने खुद, और इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर वर्कर से लेके लीडरशिप तक उन्होंने मफूरियाँ काटी, लेकिन उन्होंने कैदी नंबर 804 के साथ गद्दारी नहीं की। वो बिके नहीं, वो झुके नहीं, फिरौनियत का मुकाबला किया, फस्तायत का मुकाबला किया, फाशिज्म का मुकाबला किया, जबर का मुकाबला किया, लेकिन वफादारी तब्दील नहीं की। मैं आज भी कहता हूं, जो मर्जी कर लें, अब ये सिलसिले की कड़ी है। अब तहरीक इंसाफ को अंदरून खाना कमजोर किया जा रहा है। वो लोग जिनको कोई मान नहीं सकता, अब सबको पता है कि बाबर सलीम कट तो सकता है, मर तो सकता है, लेकिन गद्दारी नहीं कर सकता, ठीक है। अब सबको पता है ज़ैद चंद ज़ैब भागा नहीं है। अब सबको पता है कि शहजादा मोहम्मद गुस्ताज़ साहब जो नहीं थे जमात में उस वक्त, लेकिन वो आए, मुश्किल वक्त में उन्होंने इलेक्शन किया। सबको पता है मुनीर लुगमानी साहब मुश्किल वक्त में इलेक्शन किया। सबको पता है इकराम गाजी एक वर्कर, मैं अक्सर उसके साथ हंसता होता हूं, तुम्हें ये कभी कभार फ्रंट पे जगह नहीं देते थे, सबसे आखिर पे खड़े होने वाले शख्स ने इलेक्शन किया। सलीम इमरान साहब ने इलेक्शन किया, शकूर लुगमानी ने इलेक्शन किया। लेकिन अब मैंने आपको कहा यूसी सिलसिले की कड़ी है,
لیکن انشاءاللہ تعالی ہمارا نعرہ کیا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اب پھر پلان بی بھی انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے بری طرح ناکام ہوگا. آج سے چند ماہ پہلے یہ کیمپین میں نے کہا تمام مخلص لوگوں کے پیچھے شروع کی گئی لیکن ناکام ہوئے. اور پھر ایک بات اور واضح کر لوں، کرپشن ہماری پارٹی کی بھی ریڈ لائن ہے اور ہمارے خاندان کی تو بالکل سٹوک کیا کہتے ہیں وہ ریڈ لائن ہے. یہ تو قابل برداشت ہے ہی نہیں. ہم کہتے ہیں ثبوتوں کے ساتھ آئیں، شواہد کے ساتھ آئیں. جس نے کرپشن کی ہے اکراس دا بورڈ اس کو اور اس کا حق بنتا ہے اس کو سریعام چوک میں پھانسی لگائی جائے. کمال سلیم صاحب، آپ سے سوال ہے، آپ نائب صدر بھی ہیں خیبر پختونخوا کے پاکستان تحریک انصاف کے. اس وقت ورکروں کے لیے بڑا مشکل ٹائم ہے اور مانسہرہ میں ایسا لگ رہا ہے کہ 2 حصوں میں پارٹی کی تقسیم ہوتی جا رہی ہے. لوگوں کے ذہنوں میں خاص کر نوجوان ورکر جو ہیں وہ اس ٹینشن میں ہیں کہ وہ کریں کیا. ایک دن ایسا تھا کہ آپ ایک گاڑی پہ سب اکٹھے بیٹھے ہوئے آ رہے تھے اور ایک وقت ایسا ہے کہ آپ کو بھی پریس بریفنگ کرنی پڑ رہی ہے اور دوسری جو اعظم خان سواتی صاحب ہیں وہ بھی کر رہے ہیں. آخر یہ مسئلہ کیا ہے؟ مین عام ورکر کے لیے آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ عام ورکر کو عام ورکر کے لیے میں میسج دوں گا سر. میں بتاتا ہوں سر مسئلہ یہ ورکر بالکل پریشان نہ ہو. جی دیکھیں ایک واقعہ ہوا، مس ایپ ہوا، ہم میں سے کوئی نہیں کہتا کہ ٹھیک ہو، لیکن ہم ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں، اس میں بڑا چھوٹا بھی ہوتا ہے. ہماری پارٹی میں کسی کو، میں بڑوں کو یہ کہوں گا جو ہماری پارٹی کے سینئر ہیں، وہ بھی میری گزارش سنیں، اس مسئلے کو زیادہ آوار نہ دیں. اور جو چھوٹے ہیں نوجوان ان کو ایز اے پریزیڈنٹ کہوں گا کہ بالکل آپ کو کوئی پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بات بڑوں کے نوٹس میں لے آئے ہیں. اسپیکر صاحب، وزیر اعلیٰ صاحب اور جنید اکبر صاحب وہ خود اس کا فیصلہ کریں گے، بہترین طریقے سے کریں گے. دیکھیں جیسے چھوٹے کو ایک پریویلیج حاصل ہوتی ہے نا، چھوٹا ہے کوئی غلط بات کرتا ہے ہم کہتے ہیں کہ چھوٹا ہے جی ہے. اسی طرح جب کوئی بڑا غلط بات بھی کرتے ہیں تو اس کو بھی پریویلیج حاصل ہے، اس کو بھی یہ بات حاصل ہے کہ بڑا یار کر دی تو کوئی بات نہیں ہے. ہمارے ساتھ یہ ہو گیا ہے، سب سے بڑے نے کر دی، سب سے چھوٹے نے کر دی، دونوں کو پریویلیج حاصل ہے. انشاءاللہ اس کو بیٹھ کے حل کریں گے. کوئی ہم میں فساد نہیں آئے گا، کوئی نفاق نہیں آئے گا. ہم ایک تھے، ایک ہیں اور ایک رہیں گے. انشاءاللہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھائیں گے. یہ سب گھروں میں ہو جاتے ہیں، سگے بھائیوں میں بھی ہو جاتا ہے. اگلی میٹنگ آپ کی جی اگلی جو مین آپ سب مل کر ضلع مانسہرہ کی قیادت بیٹھ کر ایک ٹیبل پر جب بات کریں گے وہ کب، وقت کیا دے رہے ہیں آپ ٹائم؟ بالکل وہ ٹائم بھی دیں گے آپ کو انشاءاللہ. یہ جو مسئلہ چلا ہوا ہے اس کو میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا، اسپیکر صاحب ایک، وزیر اعلیٰ صاحب 2 اور ہمارے صوبائی صدر جنید اکبر صاحب 3، یہ تینوں اس کو انشاءاللہ بیٹھ کے جلدی حل کر دیں گے. یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں کمال صاحب ایک ہو جاتا ہے، لیکن آپ اس کو جی جو عرفان سواتی صاحب نے جو جی